आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे और मुहर्रम के महीने में, ख़ास तौर पे ताज़ीम के महीने में बेहद फ़ायदा उठा रहे होंगे। इस महीने से आपको बहुत सारे मैंने वीडियोस के अंदर ऐसे वज़ाइफ़ और ऐसे कलिमात बताए हैं जो इस महीने में आपने लाज़मी करने हैं और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपकी तमाम परेशानियाँ हल फरमाएगा। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको रिज़्क़ से नवाजेगा, औलाद से नवाजेगा, आपके जो भी कोई मसाइल चल रहे हैं उनको दूर फरमाएगा इंशाअल्लाह। सबसे पहले मैं एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन का जो है वो जवाब दे दूँ। वो ये है कि ये मुझसे पूछा गया था, इंस्टाग्राम पे मैसेज आया था, तो इसका जवाब मैं अभी दे देती हूँ। बहुत ही टेक्निकल क्वेश्चन है, सो इसका जवाब देना वीडियो में बनता है। क्वेश्चन ये था कि क्या तरीका है कि हम जो वज़ाइफ़ या अमल करते हैं उसका हमें ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो। तो आज मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बता देने लगी हूँ। ये मैं पहले भी वीडियोस में रिपीट कर चुकी हूँ, लेकिन वो लोग जो नहीं जानते या न्यू है चैनल पर, उनको मैं बताना चाहती हूँ कि किस तरीके से आप अपने अमल को और अपने वज़ाइफ़ को ज़्यादा से ज़्यादा पोटेंट बना सकते हैं, ताकतवर बना सकते हैं और ज़्यादा जल्दी उस चीज़ को कबूल करवा सकते हैं। वो तरीका क्या है? सबसे पहले तो आपने ये करना है कि जब आप अमल कर रहे होते हैं और दुआ करते हैं तो दुआ के वक्त आप सिर्फ अपनी ज़ात को मद्देनज़र मत रखा करें। यानी आप सिर्फ अपने बारे में सोच रहे होते हैं कि अल्लाह आपके जो है वो मुश्किलात जो हैं उनको सॉल्व करे, अल्लाह आपके रिस्क में इजाफा करे, अल्लाह आपको औलाद से नवाजे, अल्लाह ताला। आप सिर्फ अपनी ज़ात को आगे रख के अपने लिए दुआ करते हैं। मैंने कई बार ये कहा है और ये बात समझाने की कोशिश की है कि जब आप दुआ करते हैं तो आपने सबको, अपने तमाम रिश्तेदारों को, अपने तमाम दोस्तों को, अहबाब को, अजीज़ व अकारब को और उम्मत मुसलमा को भी अपने साथ, अपने जहन में रखना है और सबके लिए दुआ करनी है। अपने लिए भी दुआ करें और अल्लाह ताला से ये भी दुआ करें कि ऐ अल्लाह, इस अमल का फैज़ या इस वजीफ़े का फैज़ पूरी उम्मत मुसलमा तक पहुँचा और सबके मसाइल हल फरमाए। यानी जो जो इंसान इन मसाइल से गुजर रहा है, जो मैं अपने लिए, जिनका फैज़ मैं अपने लिए मांग रहा हूँ, तो ऐ अल्लाह, इसका फैज़ बाकी लोगों को भी अता फरमा। जो फ़ायदा, जो फैज़ मैं हासिल करना चाहता हूँ मेरे अजीज़ व अकारब को, मेरे रिश्तेदारों को, मेरे उम्मत मुसलमा को और तमाम वो लोग जो इस तकलीफ़ से दो चार हैं, उनको भी इसका फैज़ अता फरमा। फिर जाके आपकी दुआ कबूल होती है। अपने लिए दुआ तो हर इंसान मांगता है, हर इंसान अपनी ज़ात को तरजीह देता है, लेकिन वहाँ पर दुआ कबूल होना शुरू होती है जब आप दूसरे लोगों को भी अपनी दुआओं में शामिल कर लेते हैं और आप इस चीज़ का अपनी ज़ात को भी एहसास दिला रहे होते हैं कि आपकी रूह और आपकी ज़ात बेनियाज है हर तरह की बुग़्ज़ से, हसद से जो हम किसी के लिए भी रखते हैं। अपने लिए दुआ मांगना आसान है, लेकिन अपने दुश्मन के लिए या ऐसे इंसान के लिए दुआ मांगना जिसको आप पर्सनली पसंद नहीं करते, लेकिन आप जानते हैं, आपको मालूम है कि वो इंसान भी इसी तकलीफ़ से दो चार है या उसकी ज़िंदगी में भी इन्हीं चीज़ों की कमी है, फिर भी आप उस इंसान के लिए दुआ मांगें, तो याद रखिए कि आप अपना दर्जा बुलंद कर लेते हैं अल्लाह ताला के सामने। तो बेसिकली जब आपने दुआ मांगनी है, आपने तमाम उम्मत मुसलमा को और अपने अजीज़ व अकारब को भी अपने जहन में रखना है और सबके लिए दुआ मांगनी है। ये है वो जेन्युइन तरीका अमल करने का, कोई भी वजीफ़ा करने का और दुआ करने का, अगर आप चाहते हैं कि आपकी दुआ कबूल हो। मेरा ख्याल है कि मैंने बहुत डिटेल में आपके इस क्वेश्चन का आंसर कर दिया है और अब आप लोग बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि अपनी दुआओं को, अपने अमल को, अपने वजीफ़े को पोटेंट बनाने के लिए आपको क्या करना होगा। अब बात करते हैं उस अमल की जो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने लगी हूँ। बहुत ख़ास, बहुत अच्छा अमल है, इस पर पहले भी मैं वीडियो बना चुकी हूँ, लेकिन आज ये जो वीडियो है ये ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए बनाई जा रही है जो मेरे चैनल पर न्यू हैं। मैं चाहती हूँ कि वो लोग भी इस अमल से फ़ैज़ हासिल करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन पूरे कलिमात के अंदर अल्लाह ताला ने इसके एक एक नुक्ते में और एक एक लफ्ज़ में बहुत बरकत रखी हुई है और ये कहा जाता है कि इसके एक एक नुक्ते के साथ अल्लाह ताला ने एक एक फ़रिश्ता मुतय्यन किया हुआ है। मशरिक़ से लेकर मग़रिब तक अल्लाह ताला ने बहुत सारी नूरी मखलूक सिर्फ इन कलिमात के साथ मुतय्यन की हुई है। मैंने एक बुज़ुर्ग को सिर्फ और सिर्फ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये जो कलिमात हैं इतने खुशू खुजू के साथ पढ़ते हुए देखे हैं, इतने दिल के साथ, इतनी मोहब्बत के साथ पढ़ते हुए देखे हैं कि शायद ही मैंने किसी और इंसान को ऐसा कोई और अमल करते हुए देखा हो। और वो इंसान जो सिर्फ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन अल्फाज की तस्बीह करता है, अल्लाह ताला कई 100 फरिश्तों को उस इंसान के ऊपर मुतय्यन कर देता है कि वो उसकी दुआ सुने, उस दुआ को अल्लाह ताला तक पहुँचाएं, उसकी हर दुआ के एक एक लफ्ज़ पर आमीन कहें।
میں یہ بات واضح کر دوں کہ جب آپ کوئی دعا کرنے لگتے ہیں، جب آپ اللہ کا کوئی کلام پڑھنے لگتے ہیں، اگر آپ اس سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم اس کی ایک تسبیح کر لیں یا 313 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وہ دعا کر لیں، یا وہ کلمہ آگے جو آپ پڑھنے لگے ہیں وہ پڑھ لیں، یا کوئی آیت یا سورت پڑھنے لگے ہیں، تو یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ کائنات کے کئی سو فرشتوں کو آپ کی طرف متوجہ کر دے گا اور وہ آپ کی دعا سنیں گے، اس دعا کو اللہ تعالیٰ تک پہنچائیں گے اور انشاءاللہ آپ کی وہ دعا قبول ہوگی۔ اور جب آپ تسبیح پڑھ کر بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تسبیح پڑھ کر چاہے 313 مرتبہ پڑھ لیں یا 100 مرتبہ پڑھ لیں، آپ پڑھنے کے بعد دعا کرتے ہیں تو وہ فرشتے آپ کے ایک ایک لفظ پر دعا کے ایک ایک لفظ پر آمین آمین کہہ رہے ہوتے ہیں۔ جیسا کہ محرم کا تعظیم والا مہینہ چل رہا ہے، حرمت والا مہینہ چل رہا ہے، اگر اس مہینے میں آپ اس کی تسبیح جاری رکھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس تسبیح کو آپ دن میں ایک مرتبہ پڑھ لیتے ہیں، اس کے بعد آپ دعا کرتے ہیں، یا آپ نے کوئی اور عمل شروع کیا ہوا ہے اور آپ اس سے پہلے 100 مرتبہ یا 313 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وہ عمل کرتے ہیں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے اس عمل کو قبول بھی کرے گا، آپ کی دعائیں بھی قبول کرے گا، آپ کے رزق میں برکت ہوگی، کیونکہ موسٹلی لوگ آپ میں سے جو ہے وہ رزق میں برکت کے لیے جو ہے وہ دعا کر رہے ہوتے ہیں، اولاد کے لیے کر رہے ہوتے ہیں، اور بھی کئی سارے ایسے مسائل، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان مسائل کو دور فرمائے گا اور آپ کی دعائیں بھی قبول فرمائے گا۔ آپ اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں، اللہ تعالیٰ ذو الجلال کی مبارک ذات کو پکارتے ہیں جب آپ بسم اللہ پڑھتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ رحمان کو بلا رہے ہیں، آپ رحیم کو پکار رہے ہیں، تو اس کا یہ مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات فوری طور پر آپ کی طرف متوجہ ہوتی ہے، اللہ کے فرشتے، اللہ کی نوری مخلوق آپ کی طرف متوجہ ہو جاتی ہے کہ آخر اللہ کا یہ بندہ اس سے کیا دعا مانگنے لگا ہے، اس سے کیا عرض کرنے لگا ہے، کیا ریکویسٹ ہے، کیا یہ چاہتا ہے، کیا اپنے دل کی خواہش جو ہے وہ اللہ کے سامنے رکھنے لگا ہے۔ اور انہی الفاظ کو جب آپ کثرت سے پکارتے ہیں، کثرت سے آپ ادا کرتے ہیں، تو بے شک آپ کو اس کا فائدہ ہی ہوگا، کیونکہ اللہ تعالیٰ پکار کا جواب دینے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ مجھے پکارو، میں تمہاری بات کا جواب دوں گا۔ وہ جواب کن صورتوں میں ہوتا ہے؟ وہ جواب ان صورتوں میں ہوتا ہے کہ اللہ آپ کی دعا قبول کرتا ہے، یا اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے پازیٹیو سائنز دکھاتا ہے جن سے آپ کے مسائل حل ہو رہے ہیں، یا آپ کے دل میں سکون اتر رہا ہے، آپ کی زندگی میں پازیٹیوٹی، پازیٹیو وائبز آنا شروع ہو گئی ہیں، آپ کو اپنے مسائل جو ہے وہ ریزالو ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ تو یہ وہ جوابات ہیں جو اللہ تعالیٰ آپ کے کلمات اور خاص طور پر بسم اللہ الرحمن الرحیم کے جواب میں آپ کو دیتا ہے، اس سے آپ کو سرخرو کرتا ہے، اور اس سب کے بعد قلبی سکون گارنٹیڈ ہے، یعنی اللہ کی طرف سے جو سکون آپ کے دل میں اترے گا وہ گارنٹیڈ ہے۔ پرانے وقتوں کی جو عورتیں تھیں، جو مرد حضرات تھے، وہ ہر کام کرنے سے پہلے، ایون صبح سو کر بھی اٹھتے تو سب سے پہلی جو چیز وہ اپنی زبان سے ادا کرتے تھے وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے کلمات تھے۔ اور آج ایسا نہیں ہوتا۔ آج ہم کیا کرتے ہیں کہ جب ہم صبح اٹھتے ہیں یا اپنا کوئی کام شروع کرنے لگتے ہیں تو اس سے پہلے ہم نے موبائل ہاتھ میں پکڑا ہوتا ہے، ہمیں اس چیز کا احساس ہی نہیں ہوتا کہ ہم نے کوئی کام شروع کرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ کا نام پڑھنا ہے۔ تو آپ کے کاموں میں برکت کیسے ہوگی؟ اس لیے اس چیز کو اپنا معمول بنائیے، دن میں 100 مرتبہ یا 313 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے تسبیح ضرور کیجیے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے کاموں میں فضل عطا فرمائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس چیز کا وعدہ کیا ہے۔ اپنا کوئی بھی کام سر انجام دینے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ کلمات ضرور پڑھیے۔ خواتین خاص طور پر کھانا بنانے سے پہلے، کھانا بناتے وقت ان کلمات کو ضرور دہرائیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی دعا قبول فرمائے۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔